पाक तुर्की ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। तुर्क वजीर खारजा हाकान फिदान सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। एडिशनल सेक्रेटरी ने इस्तकबाल किया। तुर्की का आला सतह का दिफाई और सिफारती वफ़द भी इस्लामाबाद में मौजूद। तुर्क वज़ीर दिफा याशेर गुलेर भी शामिल। वफ़द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सिविल और अस्करी हुकाम से मुलाकातें शेड्यूल। दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात में इंतहाई अहमियत का हामिल, अहम फैसले मुतवक्के। मॉनसून का सुपर स्पेल जारी। रात गए इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। आपारा, ब्लू एरिया, F8 और G6 में बादल बरसे। लाहौर में भी गरज चमक के साथ तेज बारिश। डेविस रोड, लक्ष्मी चौक, मॉल रोड, जौहर टाउन और गुलबर्ग समेत मुख्तलिफ इलाकों में जल थल एक नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मुआशी तरक्की, बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हदफ। तरक्की का सफर तवील है, इसे मेहनत और बाहमी ताउन से तय करना होगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल पर भी मुशावरत। पहले एक्सपोर्ट अब इंपोर्ट। गोरख धंधे से चीनी के दाम बेलगाम। वफाकी काबीना का बैरून मुल्क से 5 लाख टन चीनी फौरी मंगवाने का हतमी फैसला। इसहाक डार के जेर सदारत खुसूसी कमेटी के इजलास में चीनी दरामद करने की मंजूरी। दरामद हुकूमती शोबे के जरिए की जाएगी। इंतजामात मुकम्मल। फौरी अमल दरामद का आगाज। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए कदम उठाया गया। चीनी बरामद का फैसला तब किया था जब वाफिर मिक़दार में दस्तयाब थी। माजी में चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डालकर सब्सिडी पर इन्हिसार किया जाता था। कोई शॉर्टेज नहीं है, ना शॉर्टेज होगी। नंबर्स और प्रोजेक्शन कर लिए हैं, कोई इंपोर्ट की जरूरत इंशाल्लाह नहीं होगी। अगर कोई आर्टिफिशियल शॉर्टेज करने की कोशिश करेगा तो हुकूमत फिर आईनी हाथों से उससे निपटेगी। मुल्क में चीनी की बरामद और दरामद का खेल। चीनी की कीमतों में होश शुबा इजाफा। जिम्मेदार कौन, फायदा किसको पहुंचा? बरामद के फैसले के वक्त चीनी की कीमत 140 रुपए फी किलो थी। अब मुल्क में चीनी 190 से 200 रुपए फी किलो में फरोख्त। लाहौर में निर्ख 18 से 20 रुपए फी किलो बढ़ गए। ज़राई तरक्याती बैंक में 11.5 अरब रुपए कर्ज किए। 11,500 फाइलें गुम। हुक्काम के मुताबिक फाइलों की तादाद 22,000 थी। 5,000 बेनजीर भुट्टो की शहादत पर चल गए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने मामला महकमाना कमेटी के सुपुर्द किया। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड और जाली सरमायाकारी का बड़ा स्कैंडल बेनकाब। NCCIA का साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन आवान के घर पर छापा। बड़े कॉल सेंटर का इंकशाफ। 149 अफराद गिरफ्तार। खवातीन और 18 गैर मुल्की भी शामिल। गैर मुल्कियों का ताल्लुक फिलीपींस, श्रीलंका, बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और म्यांमार से है। 7 मुकदमा दर्ज। हुकाम के मुताबिक नेटवर्क धोखाधड़ी से अवाम से खतीर रकम बटोर रहा था। कराची के इलाके डिफेंस में फ्लैट से अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की कई रोज पुरानी लाश मिली। पुलिस ने अदाकारा का शनाख्ती कार्ड हासिल कर लिया। लाश के पास से मिलने वाला मोबाइल नंबर भी उसी शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड। मौत कैसे हुई, तहकीकात जारी। रावलपिंडी में टिकटॉक अकाउंट डिलीट न करने पर बाप की फायरिंग। बेटी को कत्ल कर दिया। थाना रवात में मुकदमा दर्ज। वाक़े की तहकीकात जारी। सिक्योरिटी खदशा। जनूबी वजीरिस्तान अब में मुकम्मल कर्फ्यू नाफिज। शाम 7 बजे तक तमाम रास्ते बंद। नकलो हरकत पर पाबंदी आयद। नोटिफिकेशन जारी। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी को रोक दिया। इलेक्शन कमीशन के 2 एलामिये कल अदम करार। अदालत का 10 रोज में सीटों की दोबारा तकसीम का हुक्म। 2 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी। अलीमा खान ने बानी PTI के बेटों की सियासत में आने का ऐलान कर दिया। कहा कासिम और सुलेमान जल्द PTI में शामिल होंगे। दौरा अमेरिका के बाद पाकिस्तान आकर तहरीक का हिस्सा बनेंगे। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल में बानी से मुलाकात। सियासी सूरत हाल और पार्टी उमूर पर बातचीत। बोले आगे बढ़ने के लिए सख्तियां खत्म की जाए। तहरीक चलाना आईनी हक है, लेकिन तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात से कभी राह फरार इख्तियार नहीं की। फिलहाल किसी किस्म का कोई बैकडोर डायलॉग नहीं चल रहा।
اسلام آباد کی عدالت کا 27 یوٹیوبرز کے چینل بلاک کرنے کا حکم، متی اللہ جام، اسد طور، صدیق جان، تحریک انصاف کے چینلز بھی شامل۔ فیصلہ ایف آئی اے کی ریاست مخالف مواد کی انکوائری کے نتیجے میں شواہد کی بنیاد پر کیا گیا، قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ حکم نامے کا متن۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا فیصلہ۔ انسدادی دہشت گردی ایکٹ کے رولز کو جلد ہی حتمی شکل دینے کی بھی ہدایت۔ سرفراز بگٹی نے کہا، ریاست مخالف سرگرمیوں کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پنجاب میں ریکارڈ مدت میں سڑکوں کا جال بچھایا، لوگ کہہ رہے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے جنات کام کر رہے ہیں۔ 30 سال سے نظر انداز کی گئی شاہراہیں اب تعمیر ہو چکی، دوسرے صوبوں کی سرحد شروع ہوتے ہی معلوم ہو جاتا ہے پنجاب سے نکل آئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا راولپنڈی میں خطاب، فلائی اوور اور انڈر پاس کا افتتاح، کہا جنوبی پنجاب میں پانی کی کمی کو دور کریں گے۔ دو ریاستی حل کے بغیر پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا، بہت سوچ سمجھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ نون لیگ رہنما خرم دستگیر کی سما کے پروگرام ندیم ملک لائف میں گفتگو، کہا دو ریاستی حل کے لیے ابراہم ایکارڈ پر سب کو متحد ہونا ہوگا، بھارت کو اب کشمیر کا مسئلہ بھی دیکھنا ہوگا۔ امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور بیٹھک، ملاقات 1.5 گھنٹے تک جاری رہی، نائب صدر جے ڈی وینس بھی موجود۔ ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں۔ غزہ میں بارود کی برسات، اسرائیلی طیاروں کی جنوبی اور شمالی علاقوں پر بمباری، مزید 25 فلسطینی شہید۔ صبح سے اب تک 70 شہادتیں۔ دوحہ میں اسرائیل اور حماس کے مذاکرات، ترجمان قطری وزارت خارجہ کے مطابق نتائج کے حصول کے لیے واضح ٹائم لائن نہیں دے سکتے۔ قطری وفد کی وائٹ ہاؤس میں بھی اہم ملاقاتیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، سعودی ولی عہد کا علاقائی تنازعات کے حل کے لیے بات چیت پر زور۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی، خطے کا استحکام برقرار رکھنے پر سعودی ولی عہد کی کوششوں کو سراہا۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں سیلاب سے تباہی، ہلاکتوں کی تعداد 109 ہو گئی، 28 بچے بھی شامل۔ سمر کیمپ سے بچوں اور کاؤنسلر سمیت 41 افراد تاحال لاپتہ۔ مزید بارش کی پیش گوئی کے بعد ایمرجنسی نافذ۔ گورنر ٹیکساس کا متاثرہ علاقوں کا اضافی فضائی جائزہ، امریکی صدر بھی جمعے کو متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے۔ حج پر جانے کے خواہش مند ہیں تو جلدی کریں، رجسٹریشن کا آج آخری دن۔ وزارت مذہبی امور کے مطابق اب تک 2 لاکھ عازمین حج رجسٹریشن کرا چکے۔ گھر بیٹھے بغیر فیس کے آن لائن بھی رجسٹریشن کرانے کی سہولت، رجسٹریشن کروانے والے ہی حج کے اہل تصور ہوں گے۔ بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان کے T20 اسکواڈ کا اعلان، محمد نواز کی واپسی، احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی پہلی بار منتخب۔ سلمان آغا قیادت کریں گے، انجری سے 2-4 شاداب خان، حارث رؤوف شامل نہیں۔ وسیم جونیئر، حسن علی، نسیم شاہ، عرفان نیازی ڈراپ۔ 3 میچز کی سیریز کا پہلا ٹاکرا 20 جولائی کو ہوگا، سارے میچز ڈھاکہ میں ہوں گے۔ اور خوشبوؤں کے شہر پیرس میں فیشن کے رنگ، ڈیزائنر لینا ایرزیا کے خوبصورت اور دیدہ زیب ملبوسات کی نمائش، گہرے اور ہلکے رنگوں کا حسین امتزاج مرکز نگاہ، شرکاء کے دل کھول کر پذیرائی۔